आपने कौम लूत के बारे में तो सुना ही होगा कि इस बदबख्त कौम पर रब्बे अजीम का बदतरीन अजाब नाजिल हुआ था। लेकिन ये बात बहुत कम ही लोग जानते होंगे कि कौम लूत पर पत्थर बरसाए गए थे। कौम लूत पर किन पत्थरों की बारिश हुई, पत्थरों की वो कौन सी किस्म थी जो कौम लूत पर बरसाए गए थे, आज हम इसी बारे में तफसील से आपको बताने जा रहे हैं। और हैरत अंगेज खबर यह है कि इसराइल में माहिरीन ने इन पत्थरों का खलाई मरकज भी दरियाफ्त कर लिया है। इसमें उन्होंने क्या कुछ देखा और कौम लूत पर कौन सा कहर नाजिल हुआ, इस बारे में जानने से कबल देखने और सुनने वालों से इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो आइए चलकर मौजू का आगाज करते हैं। नाज़रीन गिरामी, हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम की सरकशी जब हद से बढ़ी और उसमें दिन ब दिन इजाफा होता गया तो उन्होंने अल्लाह पाक से इल्तिजा की कि वो फसादियों के खिलाफ इनकी मदद फरमाए। इनकी दुआ कबूल हुई और आपकी नाराजगी की वजह से कौम पर अल्लाह का अजाब नाजिल हुआ। अल्लाह ताला की तरफ से भेजे गए फरिश्ते इस कौम के लिए अजाब इलाही लेकर पहुंचे और इंसानी शक्ल में हजरत लूत अलैहिस्सलाम के पास आए और इनके घर ठहरने की ख्वाहिश जाहिर की। हजरत लूत अलैहिस्सलाम को इनकी दरखास्त रद्द करने से शर्म आई और वो इन्हें लेकर घर की तरफ चल पड़े, क्योंकि इन्हें मालूम था कि अगर इन्होंने इन मुसाफिरों की मेहमान नवाजी न की तो कोई और इनको अपने घर ले जाएगा और दावत गुनाह देगा, क्योंकि वो इंतहाई बदकिरदार कौम थी। आप अलैहिस्सलाम इसीलिए परेशान भी थे, क्योंकि वो जानते थे कि मेहमानों का दिफा और बदकारों से इनका बचाव एक मुश्किल काम है। इन्हें पहले भी इस काम में मुश्किलात पेश आ चुकी थी और शहर के लोगों ने कह रखा था कि किसी अजनबी को अपना मेहमान ना बनाए। रस्ते में हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने कहा कि कसम है अल्लाह की, मैं नहीं जानता कि रूए जमीन पर इस बस्ती वालों से ज्यादा गंदे और खबीस लोग भी होंगे या नहीं। वो फरिश्ते कम से लड़के बनकर आए थे और उन्हें अल्लाह पाक की तरफ से हुक्म मिला था कि वो उस वक्त तक इस कौम को तबाह न करे जब तक इनका नबी इनके खिलाफ गवाही न दे। प्यारे नाज़रीन, चूंकि हजरत लूत अलैहिस्सलाम को अपने कौम की बदफेलियां अच्छी तरह मालूम थी, इसी जानिब इशारा करते हुए कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाता है, और जब हमारे फरिश्ते लूत के पास आए तो वो इनके आने से गमनाक और तंग दिल हुए और कहने लगे कि आज का दिन बड़ा मुश्किल दिन है। हजरत लूत अलैहिस्सलाम इन मेहमानों को लेकर अपने घर आ गए ताकि इनकी हिफाजत कर सके, लेकिन इनकी बीवी इनकी कौम जैसी थी और वो काफिरा थी। उसने कौम को इन मेहमानों की खबर कर दी। कौम के लोग हजरत लूत अलैहिस्सलाम के दरवाजे पर आए और बुलंद आवाज से कहने लगे कि ए लूत, वो हसीन और कमसिन अशखास जो तुम्हारे यहाँ मेहमान बने हुए हैं, तुम उनको हमारी तरफ भेज दो। तब हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने कहा कि ए कौम, ये जो मेरी कौम की लड़कियां हैं, ये तुम्हारे लिए जायज और पाक है। इस ज़िमन में अल्लाह पाक कुरान मजीद में एक और आयत में इरशाद फरमाता है कि क्या तुम अहले आलम में से लड़कों पर मायल होते हो और तुम्हारे परवरदिगार ने जो तुम्हारे लिए बीवियां पैदा की हैं उनको छोड़ देते हो। हकीकत यह है कि तुम हद से निकल जाने वाले हो। हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से फरमाया कि अल्लाह से डरो और मेरे मेहमानों के बारे में मुझे जलील ना करो। क्या तुम में से कोई भी शाइस्ता आदमी नहीं? लेकिन उस कौम ने ये बात भी न मानी। सब के सब काफिर और बदकिरदार थे। इन्होंने बेहयाई का मुजाहिरा करते हुए पैगंबर से कह दिया कि ए लूत, आपको मालूम है कि हम आपकी कौम की बेटियों की ख्वाहिश नहीं रखते। हम जो चाहते हैं वो आपको मालूम ही है। नाज़रीन गिरामी, ये बात कहते हुए इन जलीलों को ना तो मुअज़्ज़िज़ और पाकबाज रसूल से शर्म आई और न अल्लाह अजीमो बरतर की गिरफ्त कि ए कौम, ये जो मेरी कौम की लड़कियां हैं ये तुम्हारे लिए जायज और पाक है। इस ज़िमन में अल्लाह पाक कुरान मजीद में एक और आयत में इरशाद फरमाता है कि क्या तुम अहले आलम में से लड़कों पर मायल होते हो और तुम्हारे परवरदिगार ने जो तुम्हारे लिए बीवियां पैदा की हैं उनको छोड़ देते हो। हकीकत यह है कि तुम हद से निकल जाने वाले हो। हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से फरमाया कि अल्लाह से डरो और मेरे मेहमानों के बारे में मुझे जलील ना करो। क्या तुम में से कोई भी शाइस्ता आदमी नहीं? लेकिन उस कौम ने ये बात भी ना मानी। सब के सब काफिर और बदकिरदार थे। इन्होंने बेहयाई का मुजाहिरा करते हुए पैगंबर से कह दिया कि ए लूत, आपको मालूम है कि हम आपकी कौम की बेटियों की ख्वाहिश नहीं रखते। हम जो चाहते हैं वो आपको मालूम ही है। नाज़रीन गिरामी, ये बात कहते हुए इन जलीलों को ना तो मुअज़्ज़िज़ और पाकबाज रसूल से शर्म आई
اور نہ اللہ عظیم و برتر کی گرفت سے خوف محسوس ہوا۔ حضرت لوط علیہ السلام ان کو اپنے گھر داخل ہونے سے روکنے کی کوشش کرتے رہے۔ دروازہ بند تھا اور وہ لوگ اسے کھولنے اور اندر گھسنے کی کوشش کر رہے تھے۔ جب صورتحال نازک ہو گئی تو آپ علیہ السلام نے فرمایا، کاش مجھ میں تمہارے مقابلے کی طاقت ہوتی یا میں کسی مضبوط قلعے میں پناہ پکڑ سکتا۔ یعنی ان کی یہ تمنا تھی کہ کاش ان کے پاس قوم سے مقابلے کی طاقت ہوتی یا ان کے قبیلے یا خاندان کے لوگ وہاں موجود ہوتے جو ظالموں کے خلاف ان کی مدد کرتے اور ان کی بدتمیزی کی سزا دیتے۔ تب فرشتوں نے کہا کہ اے لوط، ہم تمہارے پروردگار کے فرشتے ہیں، یہ لوگ ہرگز تم تک نہیں پہنچ سکتے۔ ان فرشتوں میں سے حضرت جبریل علیہ السلام باہر تشریف لے گئے اور اپنے پر کا ایک کنارہ ان کے چہرے پر مارا تو وہ اندھے ہو گئے۔ بعض علماء کہتے ہیں کہ ان کی آنکھیں بالکل معدوم ہو گئیں، یہاں تک کہ نہ ان کی جگہ باقی رہی نہ کوئی نشان باقی رہا۔ وہ دیواروں کو ٹٹولتے اور نبی علیہ السلام کو دھمکیاں دیتے لوٹ گئے کہ جب صبح ہوگی تو تم کو دیکھیں گے۔ پھر فرشتوں نے حضرت لوط علیہ السلام کی طرف متوجہ ہو کر کہا کہ آپ اپنے گھر والوں کو لے کر رات کے آخری حصے میں یہاں سے تشریف لے جائیں، اور جب قوم پر عذاب نازل ہو تو ان کی آواز سن کر تم میں سے کوئی پیچھے مڑ کر نہ دیکھے سوائے تمہاری عورت کے، اسے بھی وہیں پہنچنا ہے۔ ان کے عذاب کے وعدے کا وقت صبح ہے، اور کیا صبح کچھ دور ہے۔ حضرت لوط علیہ السلام جب شہر سے نکلے تو ان کے ساتھ ان کی بیٹیاں اور بیوی بھی تھی، اور جب وہ شہر سے نکل گئے اور سورج طلوع ہوا تو اللہ کا عذاب بھی آ گیا جسے ٹالنا کسی کے بس میں بھی نہیں تھا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، تو جب ہمارا حکم آیا ہم نے اس بستی کو الٹ کر نیچے اوپر کر دیا اور ان پر پتھر کے تہ بتہ کنکر برسائے جن پر تمہارے پروردگار کے ہاں سے نشان کیے ہوئے تھے، اور ظالموں سے کچھ دور نہیں۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے ان بستیوں کو اس طرح الٹ دیا کہ ان کا اوپر والا حصہ نیچے ہو گیا، پھر مسلسل پتھروں کی بارش سے انہیں نظروں سے اوجھل کر دیا۔ ہر پتھر پر اس شخص کا نام لکھا تھا جس پر اسے گرنا تھا، خواہ ان میں سے کوئی اپنے شہر میں تھا یا سفر کی وجہ سے شہر سے باہر تھا۔ ناظرین گرامی، حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی بھی اپنے خاوند اور بیٹیوں کے ہمراہ روانہ ہوئی تھی، لیکن جب شہر تباہ ہونے کی آواز اور ہلاک ہونے والوں کا شور سنا تو اللہ کے حکم کی خلاف ورزی کرتے ہوئے اس نے مڑ کر دیکھا اور بولی، ہائے میری قوم۔ وہیں ایک پتھر اس پر آ پڑا جس نے اس کا سر پھاڑ کر اسے اس کی قوم سے ملا دیا۔ وہ انہی لوگوں کے مذہب پر تھی اور حضرت لوط علیہ السلام کی جاسوسی کرتے ہوئے آپ کے پاس آنے والے مہمانوں کے بارے میں قوم کو اطلاع دے دیا کرتی تھی۔ پیارے دوستو، قوم لوط پر برسائے جانے والے پتھروں کی بات کی جائے تو بوئے مردار کے پاس ایک معدنی مرکب ملا ہے جو آج تک آسمان سے زمین پر گرنے والے شہاب ثاقب میں ہی پایا جاتا ہے، اور اس میں فاسفورس بھی پایا جاتا ہے۔ اس شہاب ثاقب میں لوہے کی وافر مقدار بھی پائی جاتی ہے۔ سب سے اہم اور دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ پتھر وہاں سے ملا ہے جس جگہ کو قوم لوط سے جوڑا جاتا ہے، اور یہی وہ جگہ ہے جہاں قوم لوط پر عذاب نازل ہوا تھا۔ اس سے قبل بھی یہ تحقیق کی جا چکی ہے کہ اس علاقے میں آج سے 3700 سال پہلے کوئی بڑا شہاب ثاقب پھٹ کر ٹکڑے ٹکڑے ہو کر زمین پر آ گرا تھا، جس کے بعد یہاں پتھروں کی بارش بھی ہوئی تھی۔ اس کے بارے میں مزید جاننے کے لیے محققین نے یہاں سے پتھروں کے مزید نمونے اکٹھے کیے اور ان کا محتاط تجزیہ کیا، جس میں بتایا گیا کہ ان پتھروں میں بھی وہی مرکب پایا گیا ہے جو آسمان سے گرنے والے پتھروں میں پایا گیا تھا۔ سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ اس دریافت سے کوئی مذہبی بات نہ نکالی جائے، لیکن اس دریافت سے صاف واضح ہے کہ یہ وہی پتھر تھے جو قوم لوط پر آسمان سے برسائے گئے تھے، تاہم حتمی طور پر اس کا فیصلہ نہیں کیا جا سکا۔ جی تو ناظرین گرامی، یہ تھی ہماری آج کی انٹرسٹنگ اور معلوماتی ویڈیو، اور ہمیں امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو بھی آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ اگر واقعی ایسا ہے تو ویڈیو کو لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کر دیجیے۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔